नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह ज़ारियात की आयात 24 ता 42 के मानी और मफ़हूम को समझने की कोशिश करेंगे। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। हल अता का हदीसु ज़ैफ़ी इब्राहीम अल मुकरमीन, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इब्राहीम के मुअज़्ज़ज़ मेहमानों की खबर पहुंची है। ये उस वाक़े की तरफ इशारा है जब फरिश्ते इंसानी शक्लों में मेहमान बनकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के घर आए थे। इस दखलू अलैहि फ़क़ालू सलामा, जब वो उसके यहाँ दाखिल हुए तो उन्होंने सलाम कहा। काला सलामुन कौमुम मुनकरून, उसने भी सलाम कहा, यानी दिल में कहा ये तो कोई अजनबी लोग हैं। फरागा इला अहलिही फजाआ बिइजलिन समीन, फिर वो चुपके से अपने घर वालों की तरफ गया और एक मोटा ताज़ा बछड़ा ले आया, यानी बुना हुआ। पुराने ज़माने में दावतें इसी अंदाज से हुआ करती थी कि जानवर ज़िबा किया और घी में तल कर या भून कर पूरे का पूरा मेहमानों के सामने हाजिर कर दिया। फ़क़र्रबहु इलैहिम काला अला ताकुलून, फिर उसे उनकी तरफ बढ़ाया और कहा कि आप लोग खाते नहीं। फ़अौजसा मिनहुम हिफ़ा, तो उसने उनकी तरफ से दिल में अंदेशा महसूस किया, यानी मेहमानों के खाना तनावल ना करने पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अंदेशा लाहक हुआ कि शायद ये लोग मेरे दुश्मन हैं, मुझे नुकसान पहुंचाना चाहते हैं और इसीलिए मेरा दिया हुआ खाना खाने से यानी मेरा नमक खाने से एतराज़ कर रहे हैं। क्योंकि पुराने ज़माने के लोग दुश्मनी में भी शराफत दिखाते थे। अगर किसी का नमक खा लिया जाता तो उसके बाद उसे नुकसान पहुंचाने का नहीं सोचा जाता था। कालू ला तखफ़, उन्होंने कहा आप डरे नहीं। वबश्शरूहु बिगुलामिन अलीम, और उन्होंने उसे बशारत दी एक साहिबे इल्म बेटे की। यहाँ साहिबे इल्म बेटे से मुराद हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम हैं, जिनकी पैदाइश की बशारत फरिश्तों ने दी। फ़अक़बलत इम्राअतुहु फ़ी सर्रतिन फ़सक्कत वजहहा वक़ालत अजूज़ुन अक़ीम, उस पर उसकी बीवी सामने आई बुड़बुड़ाती हुई और उसने अपना माथा पीट लिया और कहने लगी बुढ़िया बांझ, यानी बच्चा जनेगी क्या। यानी उनका कहने का मकसद ये था कि मैं तो सारी उम्र बांझ रही हूँ और अब तो मेरी उम्र भी माँ बनने की नहीं रही, तो क्या अब मेरे यहाँ बेटा होगा। कालू कज़ालिक काला रब्बुक, उन्होंने कहा ऐसा ही फरमाया है आपके रब ने। फरिश्ते जो इंसानी शक्ल में थे उन्होंने जवाब दिया यकीनन ऐसे ही होगा, हम अपनी तरफ से ये खबर नहीं दे रहे बल्कि ये आपके रब का फैसला है। इन्नहु हुवल हकीमुल अलीम, यकीनन वो सब कुछ जानने वाला भी है और बहुत हिकमत वाला भी। काला फमा खत्बुकुम अय्युहल मुरसलून, इब्राहीम ने पूछा कि ए एलचियो, फिर आप लोगों का मकसद क्या है, यानी आपका कसद और इरादा क्या है और क्या खसूसी मुहिम आपको दरपेश है। कालू इन्ना उर्सिलना इला कौमिम मुजरिमीन, उन्होंने कहा हम भेजे गए हैं एक मुजरिम कौम की तरफ। लिनुरसिला अलैहिम हिजारतम मिन तीन, ताकि हम उन पर बारिश बरसाएं कंकरियों की। मसव्वमतन इंद रब्बिका लिल मुस्रिफीन, जो निशान ज़दा हैं आपके रब के पास से हद से बढ़कर जाने वालों के लिए। अल्लाह ताला ने हर कंकरी को उनके लिए एक खास फ़र्द के लिए महसूस कर रखा था। यूं कहा जा सकता है कि हर कंकरी एक ख़ास बंदे के लिए महसूस थी जो उसके लिए बुलेट यानी गोली का काम करेगी। फ़अख़रजना मन काना फ़ीहा मिनल मुमिनीन, फिर हमने निकाल लिया जो भी उस बस्ती में थे अहले ईमान। फ़मा वजदना फ़ीहा गैरा बैतिम मिनल मुस्लिमीन, तो नहीं पाया हमने उसमें सवाए एक घर के किसी को मुसलमानों में से, यानी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के एक घर के सिवा उस पूरी कौम में और कोई भी मुसलमान नहीं था।
وَتَرَكْنَا فِيهَا آيَاتًا لِلَّذِينَ يَخَافُونَ الْعَذَابَ الْأَلِيمَ، اور ہم نے اس میں ایک نشانی چھوڑ دی ان لوگوں کے لیے جو ڈرتے ہوں دردناک عذاب سے۔ یعنی قوم لوط کی بستیاں سدوم اور عمورہ سمندر کے کنارے پر آباد تھیں، جو اب بحیرہ مردار یعنی ڈیڈ سی کہلاتا ہے۔ ان بستیوں کے بارے میں یہی اندازہ تھا کہ جب زلزلے سے یہ علاقہ تل پٹ ہوا ہوگا تو یہ بستیاں سمندر میں غرق ہو گئی ہوں گی۔ اب اس کی تصدیق بھی ہو گئی ہے اور بحیرہ مردار کی تہہ میں ان شہروں کے کھنڈرات کو بھی دریافت کر لیا گیا ہے۔ جہاں نشانی سے مراد یہی کھنڈرات ہے جنہیں اللہ تعالیٰ نے رہتی دنیا تک لوگوں کی عبرت کے لیے ظاہر فرما دیا ہے۔ استغفر اللہ۔ وفی موسیٰ اذ ارسلناہ الی فرعون بسلطان مبین، اور موسیٰ کے معاملے میں بھی یعنی نشانی ہے جب ہم نے اسے بھیجا فرعون کی طرف کھلی سند دے کر۔ فتولی برکنہ، تو اس نے منہ موڑ لیا اپنی شان و شوکت کے گھمنڈ میں۔ وقال ساحر او مجنون، اور کہا کہ یہ ساحر ہے یا مجنون ہے۔ یعنی فرعون نے بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وہی القابات دیے تھے جو اہل مکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دے رہے تھے۔ فَأَخَذْنَاهُ وَجُنُودَهُ فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ وَهُوَ مُلِيمٌ، سو ہم نے پکڑا اس کو اور اس کے لشکروں کو اور انہیں پھینک دیا سمندر میں اور وہ ملامت زدہ تھا۔ وَفِي عَادٍ إِذْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الرِّيحَ الْأَقِيمَ، اور قوم عاد میں بھی جب ہم نے ان پر ایک ایسی ہوا چھوڑ دی تھی جو ہر خیر سے خالی تھی۔ عقیم کے معنی بانجھ کے ہیں، یعنی ایسا مرد یا عورت جس کے اولاد نہ پیدا ہوتی ہو۔ اس سے پہلے آیت نمبر 29 میں بھی یہ لفظ اسی معنی میں آیا ہے، اور اس مفہوم میں الریح العقیم سے مراد ایسی ہوا ہے جو ہر قسم کی خیر سے خالی تھی۔ ما تذر من شیء اتت علیہ الا جعلتہ کالرمیم، وہ نہیں چھوڑتی تھی کسی شے کو جس پر وہ آ جاتی تھی مگر اس کو چورا چورا کر کے رکھ دیتی تھی۔ وفی سمودا اذ قیل لہم تمتعوا حتی حین، اور اس طرح سمود کے معاملے میں بھی ہے جب ان سے کہا گیا کہ ایک خاص وقت تک کے لیے تم فائدہ اٹھا لو، یعنی دنیا کی نعمتوں سے ایک خاص مدت تک فائدہ اٹھا لو۔ فَأَتَوْا عَنْ أَمْرِ رَبِّهِمْ، تو انہوں نے سرکشی کی اپنے رب کے حکم سے۔ فَأَخَذَتْهُمُ الصَّاعِقَةُ وَهُمْ يَنظُرُونَ، تو ان کے دیکھتے ہی دیکھتے ایک چنگاڑ نے انہیں آ پکڑا۔ فَمَا اسْتَطَاعُوا مِنْ قِیَامٍ وَمَا كَانُوا مُنْتَصِرِينَ، تو نہ ان میں کھڑے ہونے کی سکت رہی اور نہ ہی اس قابل رہے کہ بدلہ لیتے، یعنی نہ تو اٹھ ہی سکے اور نہ ہی اپنا بچاؤ کر سکے۔ وَقَوْمَ نُوحٍ مِّن قَبْلُ، اور قوم نوح کو بھی اس سے پہلے، اِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا فَاسِقِينَ، یقیناً وہ بھی بڑے ہی نافرمان لوگ تھے۔ اب یہاں جو بات نوٹ کرنے والی ہے وہ یہ ہے کہ حضرت شعیب علیہ السلام کے سوا سب پیغمبروں کا ذکر آ گیا ہے جن کے حالات طویل مکی صورتوں میں بیان ہوئے، یعنی سورۃ الاعراف اور سورہ ہود میں ایک ایک پیغمبر کا واقعہ عموماً ایک ایک رکوع میں بیان ہوا ہے، لیکن یہاں ان کا ذکر ایک ایک یا دو دو آیات میں آیا ہے۔ گویا بعد میں نازل ہونے والی طویل صورتوں میں انباء الرسل کی تفصیل بیان ہوئی ہے، جبکہ ان صورتوں میں ان پیغمبروں کا ذکر جو ہے وہ انتہائی مختصر انداز میں آیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ایسا بنا دے کہ ہم اسے پسند آ جائیں۔ یا الہی ہمیں اور ہماری اولادوں کو اپنا فرما بردار بنا لیجیے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔